बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको खैरियत से रखे, आपकी परेशानियों को दूर फरमाए। और जो लोग बेरोज़गार हैं, अल्लाह पाक इनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर इनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो दोस्तों, सबसे पहले शुक्रिया उन दोस्तों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो दोस्तों, जो नए हैं उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाएं मेरे चैनल के मेंबर। दोस्तों, मैं रोज़ाना 2 वीडियो अमलियात के बारे में अपलोड करता हूं। अगर आपको मुझसे किसी तरह का कोई सवाल पूछना हो या अमलियात के बारे में आप मुझसे कोई हेल्प लेना चाहें तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर भी मैं हर वीडियो में स्क्रीन पर दिखाता हूं, आप मुझे व्हाट्सएप पर कॉल भी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना है। दोस्तों, अगर आप शेयर करेंगे तो हो सकता है आपको ज़रूरत ना हो, किसी और दोस्त को ज़रूरत हो, तो उसका भला हो जाएगा और वो दुआएं देगा आपको भी और मुझे भी। तो दोस्तों, आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो के नीचे एक लाल रंग का बटन है, आपने उसको दबा देना है और साथ वाले बेल आइकॉन को भी दबा देना है ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों, आज जो मैं वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ यह सूरत अल इमरान का वजीफ़ा। तो ये है कर्ज़ को उतारने का कुरानी वजीफ़ा है, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ। कर्ज़दारों का इम्तिहान ख़त्म, दौलत ही दौलत होगी आपके पास इंशाल्लाह। कर्ज़ा पहाड़ों के बराबर क्यों ना हो, कर्ज़े का 1 रुपया भी बाकी नहीं रहेगा इंशाल्लाह। आप ये वजीफ़ा बिल्कुल उसी तरह करके देख लें जिस तरह मैं आपको बताऊँगा, तो इंशाल्लाह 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 आपको किसी और वजीफ़े की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो दोस्तों, आए देखते हैं कि इस वजीफ़े को करना कैसे है और इससे काम कैसे लेना है और कैसे इसको हमने करके कर्ज़दारों का कर्ज़ जो है वो उतारना है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये कर्ज़ा उतारने का वजीफ़ा है, तो अब ज़रा मेरी बातों को गौर से सुन लेना, बिल्कुल उसी तरह आपने करना है। तो सबसे पहले जो मैंने आपसे गुजारिश करनी है वो ये है कि आपने मेरी वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को कहीं भी फॉरवर्ड नहीं करना। अगर आप फॉरवर्ड करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी कि आपने करना क्या है और हो क्या रहा है। ये सिर्फ नक्श देखने या वजीफ़ा सुनने से कुछ नहीं होगा। अगर आप सारी बातें गौर से सुनेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि हमने करना क्या है और ये जो वजीफ़ा जात हैं ये काम कैसे करते हैं। कि ये नहीं है कि वीडियो को फॉरवर्ड किया, आगे जाकर वो नक्श देख लिया, नक्श बना गया, लेकिन नक्श बना तो लिया आपने, जब आपको पता ही नहीं होगा कि इसको कैसे बनाना है, कैसे इसको तैयार करना है, तो फिर उसके उसके तो दोस्तों कोई फ़ायदा नहीं है कि आप बिल्कुल फॉरवर्ड करें। पता है कि भाई ने इधर नक्श रखा है, नक्श देखने से कुछ नहीं होगा। उसके लिए प्रैक्टिकल करना पड़ता है, सुनना पड़ता है। आप मेरी बातों को अगर गौर से सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस नक्श को कैसे तैयार करना है, भाई ने कैसे तरीका बताया है, तो फिर ये काम होगा। फिर ये 1000% मैं आपको गारंटी देता हूँ काम होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले सुन ले मेरी बात, जब भी कोई शख्स कर्जदार हो जाए तो 13 बार हर रोज सूरत अल इमरान पढ़ा करे। कर्जा जितना भी क्यों ना हो, करोड़ों के हिसाब से हो, तो वो भी इंशाल्लाह ताला उतर जाएगा। तो इस नक्श को जो मैं आगे चलकर आपको दिखाऊंगा, कागज़ पर मुश्क व ज़ाफ़रान और गुलाब मश्क वगैरह से लिखें। अगर ना मिले तो काली स्याही गुलाब के अरक में हल करके लिखें। अगर आपको ये चीज़ें दस्तयाब नहीं है, लेकिन मैंने आपको बारहा मरतबा कहा है कि ये मशक, ज़ाफ़रान, ये सब कुछ पंसारी की दुकान से मिल जाता है। लेकिन अगर बाअमर मजबूरी आपके पास पैसे नहीं हैं या ये आप समझते हैं कि नहीं दस्तयाब, मिल नहीं रहा या बहुत महंगा है, तो फिर आप काली स्याही को लेकर
اس کو گلاب کے عرق میں تھوڑا سا گلاب کا عرق لے کر اس میں حل کر لیں اور لکھ لیں اس کو۔ تو لکھنا کب ہے؟ یہ طلوع آفتاب کے وقت، جب سورج صبح طلوع ہو اس وقت آپ نے لکھنا ہے۔ تو لکھ کر آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اگر یہ آپ سب نہیں کر سکتے تو پھر اگر کوئی ہرن کی جلی پر، اگر کسی کے پاس تھوڑے سے وسائل ہیں تو ہرن کی جلی بھی پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے، اگر اس سے وہاں سے لے کر ہرن کی جلی پر لکھیں اور نگینے کے نیچے اپنے کسی انگوٹھی وغیرہ جو آپ نگینے کے لیے رکھ کر پہنیے گا۔ جتنا غریب سے غریب تر آدمی بھی کو ہوگا، جتنا مرضی غریب، اتنا غریب کہ اگر اس نے صبح کھا لیا تو شام کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ ملے گا کہیں سے یا نہیں ملے گا، تو وہ بھی اس کو اپنے پاس رکھ کر دیکھ لیں، انشاءاللہ تعالی دولت کے انبار لگ جائیں گے اور مال بہت ہاتھ آئے گا۔ تو ان دوستوں اگر کوئی کرے گا اس کو ایسے طریقے سے جیسے میں بتا رہا ہوں تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ مجھے تھینکس ہی بولیں گے، یہ نہیں کہیں گے کہ یہ بھائی نے ہمیں فیک بتایا تھا۔ تو اس طرح اس کو کرنا ہے۔ تو اگر چلتے پھرتے یا رات کو سوتے وقت 11 مرتبہ درود شریف اول، 11 مرتبہ درود شریف آخر، یا مالک الملک ذوالجلال والاکرام، اگر اس 2 تسمیاں اس کی کر لیں، غور سے سن لیں رات کو سوتے وقت، اگر دن کو بھی چلتے پھرتے یہ وظیفہ کرتا رہے تو یہ بہت ہی زبردست عمل ہے۔ اگر دن کو نہیں کر سکتا تو رات کو سوتے وقت 11 مرتبہ اول، 11 مرتبہ آخر درود شریف، درمیان میں یہ 2 تسبیحاں کر لے یا مالک الملک ذوالجلال والاکرام، تو اللہ تعالیٰ اس کو روزی حلال سے دے گا، اور اگر کوئی حاکم پڑے اس کا ملک زیادہ ہوگا، جو اس صورت کا نقش اپنے پاس رکھے وہ کبھی محتاج نہ ہوگا۔ تو نقش یہ ہے جو میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں، اس کو آپ نے غور سے دیکھ لینا ہے، بالکل اسی طرح آپ نے بنانا ہے جیسے میں نے اوپر طریقہ پہلے بتا دیا ہے، بالکل اسی طرح آپ نے نقش کو تیار کرنا ہے۔ نقش کے تیار کرنے میں آپ سے کوئی کمی کوتاہی نہیں رہنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ نقش 100% نہیں، 1000% میں یہ نقش جو آپ کو بتاتا ہوں یہ میرے آزمائے ہوئے نقش ہیں، کوئی ریئل میں آپ کو سارے نقش بتاتا ہوں، کوئی فیک نہیں بتاتا، یہ بالکل میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ آپ نے صرف کیا کرنا ہے کہ ان کو بنانا بالکل اسی طریقے سے ہے، اور جیسے میں نے آپ کو کہا ہے ویسے یہ آپ وظیفہ چلتے پھرتے پڑھتے رہنا ہے۔ اگر نہیں دن کو پڑھ سکتے تو میں نے آپ کو پہلے بتایا، دوبارہ تاکید کر دیتا ہوں کہ رات کو سونے سے پہلے جیسے کہ میں نے بتایا 11 بار اول 11 بار آخر درود شریف پڑھیے گا، اور درمیان میں 2 تسبیحاں یا مالک الملک ذوالجلال والاکرام کی پڑھنا، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اللہ پاک آپ کے لیے رزق کے دروازے کیسے کھولتا ہے، اور وہاں سے آپ کو رزق پہنچے گا جہاں سے آپ کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا، آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہوں گے کہ یہاں سے مجھے رزق ملے گا۔ اللہ پاک ایسے اسباب پیدا کر دے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ تو دوستو آپ سے صرف میری ایک گزارش ہے، اور وہ میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، آپ نے میری ویڈیو دیکھی اس کے لیے آپ کا شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی و ناصر۔